वेलकम बैक। गूगल ट्रेंड्स पर जिस वक्त ये बात सामने आई कि पाकिस्तानी सेक्स की सर्च इंटरनेट पर सबसे ज़्यादा करते हैं, तो इंटरनेशनल मीडिया ने इसको हेडलाइंस बना दिया। गूगल ट्रेंड्स उस डेटाबेस पर मुश्तमिल होते हैं जो किसी भी वक्त ऑनलाइन यूज़र्स की इंटरनेट एक्टिविटी का हिसाब रखते हैं। इन ट्रेंड्स में ये बात भी सामने आई कि पेशावर में सेक्स की सर्च सबसे ज़्यादा होती है। इंटरनेशनल हेडलाइंस देखने के बाद जब हमने खुद गूगल ट्रेंड्स को सुबह के वक्त एक्सेस किया, उस वक्त पाकिस्तान सर फहरिस्त था, ना सिर्फ सेक्स बल्कि सूफी म्यूज़िक और टेररिज्म की सर्च में भी। गूगल ट्रेंड्स की बेसिस पे जो इंटरनेशनल हेडलाइंस बनी, इसकी तहकीक करने के लिए हमारी रिपोर्टर सना पॉल और मावरा हसन ने इस्लामाबाद के लोगों से उनकी राय ली। लेकिन इससे पहले कि हम आपको इस्लामाबाद के लोगों की राय बताएं, ये बात काबिल ज़िक्र है कि पाकिस्तान के 6 शहरों में इस्लामाबाद में लोग सेक्स की सबसे कम तलाश करते हैं। आइए देखते हैं कि लोगों का इस बारे में क्या कहना है। नहीं, ये ना हमारे कल्चर के खिलाफ है। ऐसा तो मैं नहीं कहता कि हमने नहीं देखी, वो तो एक बिल्कुल ही बिल्कुल देखी है, लेकिन इनिशियल व्हेन वी आर बहुत जो है ना, हम जब मैच्योर नहीं थे। कौन वेबसाइट? आपका क्या ख्याल है? आपने कभी ऐसी वेबसाइट देखी, सेक्सी वेबसाइट देखी कभी आपने? नहीं, कभी भी नहीं देखी? नहीं। भी आपने? नहीं, मैंने नहीं। पहले कभी भी नहीं देखी? नहीं, कभी नहीं। No, I have not seen this website. मौका मिलेगा तो देखेंगे? I will see. कभी भी नहीं देखी? कभी भी नहीं देखी। नहीं, ऐसा हो नहीं सकता। अब उसी गूगल की सर्च हो बेशक, लेकिन हम भी तो इसी पाकिस्तान के लोग हैं ना आप देखते होंगे ना हम देखते हैं, तो फिर भी अगर 1% देख रहा है तो उसमें कोई स्टैंड फर्स्ट तो नहीं हो सकता। पाकिस्तान 192 कंट्रीज में स्टैंड फर्स्ट। नहीं, ये नहीं हो सकता, ये मानने वाली बात ही नहीं। कभी भी नहीं देखी? नहीं, हमने कभी नहीं देखी। हम कभी गए नहीं हैं। कभी मौका मिले तो देखेंगे? ठीक, देखेंगे, क्यों नहीं देखेंगे। आपने कभी ये वेबसाइट देखी? सॉरी मैम, ये जब कंप्यूटर अवेलेबल था, यंग थे, स्कूल लाइफ में थे, तब तो देखते थे। लेकिन मेरे ख्याल है कि ये जो यंग एक होती है जनरेशन, ख़ास तौर पर एक एज आती है, उस एज के अंदर एक तजस्सुस होता है हर बच्चे के अंदर। तो उस तजस्सुस को अपना मीट करने के लिए लोग इस किस्म की हरकतें करते हैं। अभी भी ऐसा ही है। और अगर इसको थोड़ा सा हम इस लिहाज से लेके चले जाएं कि बच्चे के लिए एक इन्फॉर्मेशन भी इसके अंदर हो, और बच्चे को माँ बाप की तरफ से, टीचर्स की तरफ से पहले थोड़ा सा गाइड कर दिया जाए कि बच्चे ये चीज़ होती है, इसके अंदर कोई तजस्सुस नहीं है। जब आपकी एक पर्टिकुलर एज आएगी तो आपको हम खुद ब्रीफ कर देंगे कि ये चीज़ क्या है, तो उसके अंदर से वो तजस्सुस ख़त्म होगा। और जब वो चीज़ ख़त्म होगी तो डेफिनेटली जब उसको पता होगा कि ये चीज़ मेरे लिए सही नहीं है, उसको पहले से गाइड किया हुआ होगा, तो वो चीज़ अपने वक्त पर जब खुद ब खुद वो देख लेगा, पहले से वो तमाम चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी। मेरा ख्याल है कि इसका इस्तेमाल कम हो जाएगा, काफ़ी कम हो जाएगा। वेबसाइट्स इसमें कोई शक नहीं, इसमें काफ़ी ज़्यादा है। इसमें नहीं, मैंने आज नहीं देखी। Well, most of the people do. I also do sometimes. नहीं, sorry man. क्वेश्चन तो बहुत अच्छा है, ये कैसे इसका जवाब देंगे। हमारा लिए में कभी इत्तेफाक नहीं हुआ, लेकिन ये कि मेरा ख्याल है पूरी दुनिया में देखी जाती है, खाली पाकिस्तान का नाम। डेफिनेटली इट्स अगेन आपके अपने घर के माहौल के ऊपर होता है, आपकी अपनी पर्सनालिटी के ऊपर होता है कि हाउ यू डोंट गो फॉर सच थिंग्स। सो डेफिनेटली आपके अपने अगर नहीं है इंट्यूशंस तो यू वोंट गो फॉर दैट। लेकिन आप क्या बताएंगे, क्या वजह है कि क्यों पाकिस्तान फर्स्ट रैंक हो रहा है? फर्स्ट रैंक हो रहा है इसलिए क्योंकि हमारे फ्रस्ट्रेशन है, होता सब कुछ है, इट्स नॉट ओपन, इट्स नॉट समथिंग दैट यू क्लेम ओपनली। अंदर खाने सारा कुछ है। मैं ये भी नहीं कह रही हूँ कि ओपन होना चाहिए, लेकिन ये कि चीज़ों को एक ख़ास तौर पे जो दबा दिया जाता है ना कि नहीं करते, जो आपके रिलीजन में भी है कि इफ़ थिंग्स बच्चों को छोटी एज में पता होनी चाहिए। जब वो बातें आप नहीं बताएंगे और सब नहीं करेंगे तो वो डिफरेंट मीन्स से ढूंढने की कोशिश करेंगे। नहीं, आई हैव नो आइडिया अबाउट इट। मे बी मेरे ख्याल से यंगस्टर्स जो ख़ास तौर पे लड़के होते हैं, इन लोगों की गैदरिंग ऐसी होती है, ये इन चीज़ों को एंजॉय करते हैं मेरे ख्याल से। लड़कियाँ आई डोंट नो अबाउट गर्ल्स, आई डोंट थिंक वो इसमें नहीं है। लड़के जो है वो होते हैं, आई गेस। Absolutely not. I think those things should be banned because I think it's an abuse of very vulnerable people. जी मैडम, बिल्कुल देखी हुई है ये। मैडम देखते नहीं है वैसे ही, मतलब वो फसी साहब ने, हमारे दोस्त हैं, इन्होंने बताया था, तो वो बस चेक ही की थी, बस देखते नहीं है इसको। मैंने तो नहीं किया सर्च किया, लेकिन यू आर राइट कि बहुत ज़्यादा देखी जा रही है। आपने देखी? नहीं। चांस मिलेगा तो देखेंगे? ऑफ कोर्स नॉट।
نہیں میں نے بھی نہیں دیکھی. کبھی بھی نہیں دیکھی. آپ کو نہیں لگتا کہ یہ کسی کے لائک ذاتی ہے, وہ کرے یا نہ کرے؟ سوری. ہمارے رپورٹر اعزاز سید ایک پریس کانفرنس میں تھے جہاں پہ پاکستان مسلم لیگ کے اسپوکس مین صدیق الفاروق بھی موجود تھے. انہوں نے وہاں پہ موجود صحافیوں اور صدیق الفاروق صاحب سے آج کی ہیڈ لائنز کے بارے میں پوچھا تو ان کا یہ کہنا تھا. السلام علیکم جی. یہ ایک خبر آئی ہے کہ پاکستان میں سب سے زیادہ یہ فاش سائٹس ہوتی ہیں نا, یہ اریاں سائٹس انٹرنیٹ پہ, وہ دیکھتے ہیں. آپ نے کبھی دیکھی؟ دیکھی ہیں. انٹرنیٹ پہ دیکھی ہیں یا؟ ہاں دیکھی. تو یہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو پاکستانیوں کے بارے میں یہ آئی ہے خبر کہ یہ سب سے زیادہ دیکھتے ہیں یہ جو سائٹس ہیں, تو وہ ٹھیک ہے یا غلط؟ ٹھیک ہی ہوگی. جب میں نے دیکھی ہے تو, اور آپ جیسے لوگوں نے تو لازمی اس میں عیاشیاں کی ہوں گی. ہاں کیوں ٹھیک نہیں ہوگی؟ غلطی اس میں کون سی بات ہے؟ اور پھر انہوں نے جب بنائی ہے تو دیکھنے کے لیے بنائی ہے نا. لیکن اب دیکھنے میں بعض لوگ اس سے عبرت حاصل کرتے ہیں, بعض لوگ اس کو بری نظر سے دیکھتے ہیں. وہ تو نظر کا فرق ہوتا ہے, دیکھنے میں وہ نہیں ہوتا ہے کہ بھئی اس نے کس لحاظ سے دیکھی اور کس طرح. آپ سمجھتے ہیں بند کر دینا چاہیے, ختم کر دینا چاہیے. لعنت بھیجتے ہیں اس کے اوپر. ہاں کہ وہ ہمارے بچے خراب ہو رہے ہیں, ان کے مستقبل تباہ ہو رہی ہے, ان کی حال ماضی سارا کچھ ختم ہو جاتا ہے, تو ختم کر دینا چاہیے. دنیا بھر میں جو فاش سائٹس دیکھتا ہے, آپ فاش سائٹس دیکھتے ہیں؟ نہیں, بالکل نہیں دیکھتے. بالکل نہیں. آپ نے کبھی نہیں دیکھا؟ میں آج کی بات کر رہا ہوں, ابھی جو کافی سالوں سے کچھ بھی نہیں دیکھا. آج ابھی نہیں دیکھا یا پہلے دیکھتے ہو؟ میرے خیال ہے غلطی سے جو اسٹوڈنٹ لائف میں کبھی کسی کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے, کسی نے کھولا ہوا تھا, تو اس دور کے بعد کبھی موقع نہیں ملا. اب میں تو 6 بچوں کا باپ ہوں اور میری عمر بھی ایسی ہے, تو میں نے کیا کرنا ہے. لیکن آپ کو معلوم ہے کہ الیکٹرانک میڈیا میں ایک ایک کلک جو ہے وہ ریکارڈ ہو جاتی ہے, ٹھیک ہے, ایک ایک سٹروک ریکارڈ ہوتا ہے. تو اس میں اگر یہ بات ایسی ہے تو میں سمجھتا ہوں یہ ہمارے جو ارباب حل و عقد ہیں, علماء, ان سب کے لیے یہ گویا ایک لمحہ فکریہ ہے کہ وہ ہماری نوجوان نسل کی, ہماری قوم کی اصلاح کی طرف توجہ دیں. معاشرے میں جو گھٹن ہے, غیر فطری گھٹن, یعنی اس کو ختم کرنے کے لیے کچھ مل جل کے اقدامات کریں. آپ سمجھتے ہیں یہ غیر فطری گھٹن کی وجہ سے؟ بہت سی چیزیں ہیں اس میں. غیر فطری گھٹن بھی ہے, اور آپ یہ سمجھ لیجئے کہ میڈیا جس طرح سے سیکس کو ابھار رہا ہے, جس طرح سے سفلی جذبات کو برانگیخت کر رہا ہے, یہ اس کا اثر ہے. آپ نے دیکھی فاش وقت؟ نہیں, میں نے کبھی جب شادی نہیں تھی تبھی؟ میں نے اس وقت تو میرے خیال میں تھی نہیں. میں تو آپ کو بتایا, میں نے تو 76 میں, میں 6th ایئر میں تھا, تو ہمارے اس دور میں تو ویسے بھی آپ کو پتہ ہے کہ کوئی ایسی الیکٹرانک ایج والی بات نہیں تھی. لیکن میں نے اپنی زندگی میں ٹیلی ویژن تو اپنی جگہ, لیکن لٹریچر میں نے پڑھا. میں ڈرامے پہ بحث کر سکتا ہوں, میں فلم پہ بحث کر سکتا ہوں, میں ہر جو لٹریری اپنا صنف ہے ادبی میں اس پہ بات کر سکتا ہوں. لیکن میں نے اپنی زندگی میں سینمے میں جا کے کل 6 فلمیں دیکھی. جی یہ میں آپ کو ٹی وی پہ تو نہیں بتا سکتا. میں مناسب نہیں سمجھتا کہ اس طرح کے کویسچنز آپ ٹی وی پہ لوگوں سے کریں اور وہ ٹی وی پہ بتائے جائیں. پرائیویٹلی تو آپ دیکھیں, ہم باتیں کرتے ہیں تو پبلک کو پتہ چلے. یہ آن چینل گفتگو ہے, یہ پرائیویٹ نہیں ہے. اور اگر آپ پرائیویٹ میں پوچھیں تو شاید میں کچھ بتاتا آپ کو. میں نے تو آج تک نہیں دیکھا. آج تک نہیں دیکھا؟ نہیں, میں ہم دیکھتے نہیں ہیں, لیکن یہ خبر میں نے پڑھی ہے تو ہو سکتا ہے کہ سچ ہو. جی, فاش ویب سائٹس. پاکستان سب سے بڑا ملک ہے جس میں جو دیکھتا ہے. آپ نے دیکھا؟ جی الحمدللہ میں نے تو نہیں دیکھا. پاکستان اتنا بڑا ملک کیسے بن گیا جسے کچھ نہیں کرے نہیں دیکھا؟ یہ تو اب جس نے رپورٹ دی ہے وہی بتا سکتا ہے. نہیں جی, کبھی نہیں دیکھا. کبھی بھی نہیں دیکھا. کیسے ہو سکتا ہے آپ نوجوان آدمی کو؟ میں نے 20 سال کی عمر میں شادی کی ہے, اس لیے نہیں دیکھی کبھی بھی. ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد ہم آپ کو لاہور, پشاور اور کوئٹہ میں لوگوں کی رائے بھی دکھائیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا.